नाज़रीन, तमाम एशियाई ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी क्रिकेट एक ऐसा खेल है जो ना सिर्फ बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है बल्कि हर उम्र के लोग क्रिकेट मैच देखना पसंद करते हैं। अब बात हो अगर क्रिकेट की, तो पाकिस्तान सुपर लीग एक ऐसी चीज़ है कि हर उम्र के लड़के लड़कियां जवान बूढ़े सभी इसको पसंद करते हैं। तो चलें आज बात करते हैं कुछ PSL यानी पाकिस्तान सुपर लीग के बारे में, कब शुरू हुई और किस तरह ये चलती हुई यहाँ तक पहुँची। तो नाज़रीन, साबका चेयरमैन PCB जनाब नजम सेठी साहब ने 9 सितंबर 2015 को लाहौर में PSL की बुनियाद रखी। PSL का पहला सीजन 2016 में मुत्तहिदा अरब इमारात में खेला गया। पहले सीजन में 5 टीमों ने हिस्सा लिया, जिनमें इस्लामाबाद यूनाइटेड, कोयटा ग्लैडिएटर्स, कराची किंग्स, पेशावर ज़ल्मी और लाहौर कलंदर्स शामिल थीं। सीजन का पहला मैच इस्लामाबाद यूनाइटेड और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान 4 फरवरी को खेला गया, जो कोयटा ग्लैडिएटर्स ने बआसानी 8 विकेट से जीत लिया, जबकि भी 4 ओवर्स बाकी थे। टूर्नामेंट का फाइनल हॉट फेवरेट कोयटा ग्लैडिएटर्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड के दरमियान 23 फरवरी को दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला गया। इस्लामाबाद यूनाइटेड के कप्तान मिसबाहुल हक ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग का फैसला किया। कोयटा की टीम मुकर्ररा 20 ओवर्स में 174 रन बना सकी। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने कोयटा को 6 विकेटों से मैच हराकर PSL का टाइटल अपने नाम कर लिया। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने 19वें ओवर की चौथी बॉल पर मैच अपने नाम किया। मैन ऑफ द मैच अवार्ड डेवन स्मिथ को मिला। कोयटा ग्लैडिएटर्स की टीम रनर अप, पेशावर ज़ल्मी तीसरे नंबर पर, कराची किंग्स चौथे नंबर पर, जबकि लाहौर कलंदर्स की टीम आखिरी नंबर पर रही। इस टूर्नामेंट में कुल मिलाकर 24 मैचेस खेले गए। सबसे ज़्यादा रन्स बनाने का एजाज़ लाहौर कलंदर्स के उमर अकमल को हासिल हुआ, जिन्होंने 335 रन्स बनाए, जबकि सबसे ज़्यादा विकेटें लेने का एजाज़ इस्लामाबाद यूनाइटेड के एंड्रे रसल ने हासिल किया। रसल ने टूर्नामेंट में 16 विकेटें हासिल की। प्लेयर ऑफ द सीरीज़ का एजाज़ कराची किंग्स के रवि बुपारा को हासिल हुआ, जिन्होंने टूर्नामेंट में 329 रन्स बनाए और इसके साथ साथ 11 विकेटें भी हासिल की। टूर्नामेंट की वाहिद सेंचुरी इस्लामाबाद यूनाइटेड के शर्जील खान ने पेशावर ज़ल्मी के खिलाफ बनाई। इन्होंने 50 बॉल्स पर सेंचुरी स्कोर की और 174 के इनफरादी स्कोर पर आउट हुए। एक इनिंग्स में ज़्यादा विकेटें लेने का एजाज़ कराची किंग्स के रवि बोपारा को हासिल हुआ, जिन्होंने लाहौर कलंदर्स के खिलाफ एक मैच में 16 रन्स के एवज 6 विकेटें हासिल की। PSL सीजन 1 की वाहिद हैट्रिक मोहम्मद आमिर ने मुकम्मल की, जिन्होंने कराची किंग्स की तरफ से खेलते हुए अपने पहले ही मैच में लाहौर कलंदर्स के खिलाफ 3 गेंदों पर 3 खिलाड़ियों को आउट किया। नाज़रीन, पाकिस्तान सुपर लीग का सीजन 2 एक बार फिर से UAE में शुरू हुआ। सीजन का पहला मैच 9 फरवरी 2017 को दिफाई चैंपियन इस्लामाबाद यूनाइटेड और पेशावर ज़ल्मी के खिलाफ खेला गया, जो इस्लामाबाद यूनाइटेड ने 7 विकेटों से जीत लिया। सीजन 2 का फाइनल मैच पाकिस्तान में कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में खेला गया। ये मैच पेशावर ज़ल्मी और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान हुआ। पेशावर ने यह मैच 58 रन के मार्जिन से बआसानी जीत लिया और सीजन 2 अपने नाम कर लिया। पाकिस्तान में सिक्योरिटी इश्यूज की वजह से कोयटा ग्लैडिएटर्स का कोई भी नामवर फॉरेन प्लेयर पाकिस्तान ना आया, जिसकी वजह से कोयटा की टीम, जो कि पूरे टूर्नामेंट में हॉट फेवरेट थी, वो फाइनल की कमज़ोर टीम के तौर पर सामने आई। जबकि दूसरी तरफ पेशावर ज़ल्मी में शाहिद अफरीदी और फ्रेंचाइज ओनर जावेद अफरीदी की कोशिशों से पेशावर ज़ल्मी के तमाम फॉरेन प्लेयर्स ये फाइनल मैच खेलने पाकिस्तान आए और उन्होंने पेशावर ज़ल्मी की जीत में अहम किरदार अदा किया। फाइनल का मैन ऑफ द मैच अवार्ड पेशावर ज़ल्मी के कप्तान डेरन समी ने अपने नाम किया। कोयटा ग्लैडिएटर्स की टीम एक बार फिर से रनर अप रही। कराची किंग्स तीसरे नंबर पर, दिफाई चैंपियन इस्लामाबाद यूनाइटेड चौथे नंबर पर, जबकि लाहौर कलंदर्स एक बार फिर आखिरी नंबर पर रही। सीजन 1 की तरह सीजन 2 में भी 24 मैचेस खेले गए। सबसे ज्यादा रन्स बनाने का एजाज कामरान अकमल को हासिल हुआ, जिन्होंने पेशावर ज़ल्मी की तरफ से खेलते हुए 353 रन्स बनाए, जबकि सबसे ज्यादा विकेटें लेने का एजाज कराची किंग्स के सुहेल खान को हासिल हुआ, जिन्होंने पूरे सीजन में 16 विकेटें हासिल की। प्लेयर ऑफ द सीरीज का अवार्ड पेशावर ज़ल्मी के कामरान अकमल को हासिल हुआ, जिन्होंने टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा रन्स बनाने के साथ साथ बेहतरीन विकेट कीपिंग भी की। PSL सीजन 2 की वाहिद सेंचुरी बनाने का एजाज़ पेशावर ज़ल्मी के कामरान अकमल को हासिल हुआ, जिन्होंने दूसरे एलिमिनेटर में कराची किंग्स के खिलाफ 104 रन्स की शानदार इनिंग्स खेली और अपनी टीम को फाइनल तक पहुंचाने में अहम किरदार अदा किया। एक इनिंग्स में सबसे ज्यादा विकेटें लेने का एजाज़ यासिर शाह ने हासिल किया, जिन्होंने लाहौर कलंदर्स की तरफ से पेशावर ज़ल्मी के खिलाफ 4 ओवर्स में 7 रन्स देकर 4 विकेटें हासिल की। सीजन 2 में कोई भी बॉलर हैट्रिक करने में नाकाम रहा और ना ही किसी बॉलर ने एक इनिंग्स में 5 विकेटें हासिल करने में कामयाबी हासिल की। पाकिस्तान सुपर लीग 2 दूसरे ही हफ्ते में स्पॉट फिक्सिंग स्कैंडल की जद में आ गया, जिसकी वजह से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने 6 प्लेयर्स को सस्पेंड किया। इन 6 प्लेयर्स में शर्जील खान, खालिद लतीफ़, नासिर जमशेद, मोहम्मद इरफान, शाहजेब हसन और मोहम्मद नवाज शामिल थे। तहकीकात के दौरान मालूम हुआ कि मोहम्मद नवाज स्पॉट फिक्सिंग में शामिल नहीं थे, मगर इन्होंने इसकी इतला PCB को ना दी, जिसकी वजह से इन्हें 2 माह की पाबंदी और 2 लाख रुपए जुर्माने की सजा हुई। नासिर जमशेद पर 1 साल की पाबंदी आयद की गई, जबकि मोहम्मद इरफान पर 1 साल की पाबंदी के साथ साथ 10 लाख रुपया जुर्माना भी आयद किया गया। शर्जील खान पर 5 साल की पाबंदी लगाई गई, जबकि खालिद लतीफ़ पर 5 साल की पाबंदी के साथ साथ 10 लाख रुपया जुर्माना आयद किया गया। पाकिस्तान सुपर लीग के तीसरे सीजन का आगाज 22 फरवरी को हुआ।
اس کی خاص بات یہ تھی کہ پہلی بار پی ایس ایل میں 6 ٹیمیں حصہ لے رہی تھیں۔ چھٹی ٹیم ملتان سلطانز کے نام سے سامنے آئی۔ سیزن کا پہلا میچ دفاعی چیمپئن پشاور زلمی اور ملتان سلطانز کے خلاف کھیلا گیا، جو ملتان سلطانز نے بآسانی 7 وکٹوں سے جیت لیا۔ پی ایس ایل سیزن 3 کا فائنل دفاعی چیمپئن پشاور زلمی اور اسلام آباد یونائٹڈ کے درمیان کھیلا گیا۔ دونوں ٹیمیں دوسری بار پی ایس ایل کا فائنل کھیل رہی تھیں اور دونوں ہی ٹیمیں ایک بار پی ایس ایل کا ٹائٹل جیت چکی تھی۔ پشاور زلمی نے پہلے کھیلتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 148 رنز بنائے۔ اسلام آباد یونائٹڈ نے ہدف 16.5 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر پورا کر لیا۔ لیو کرونکی نے فائنل میچ میں 26 گیندوں پر 52 رنز کی شاندار اننگز کھیل کر اسلام آباد کی جیت میں اہم کردار ادا کیا اور فائنل کے مین آف دی میچ کا اعزاز حاصل کیا۔ پشاور زلمی کی ٹیم رنر اپ ٹیم رہی، جبکہ کراچی کنگز کی ٹیم تیسرے نمبر پر اور پہلے دونوں سیزنز کا فائنل کھیلنے والی کوئٹہ گلیڈیٹرز چوتھی پوزیشن حاصل کرنے میں کامیاب رہی۔ پی ایس ایل کے تیسرے سیزن میں شامل ہونے والی ملتان سلطانز 5ویں نمبر پر، جبکہ لاہور قلندرز تیسرے سیزن میں بھی آخری پوزیشن پر ہی رہی۔ پاکستان سپر لیگ کے تیسرے سیزن میں کل ملا کر 34 میچز کھیلے گئے اور ان میں اسلام آباد یونائٹڈ کے لیو کرونکی نے سب سے زیادہ رنز بنانے کا اعزاز حاصل کیا۔ لیو کرونکی نے 11 میچز میں 435 رنز بنائے۔ سب سے زیادہ وکٹیں لینے کا اعزاز اسلام آباد یونائٹڈ کے فہیم اشرف اور پشاور زلمی کے وہاب ریاض نے حاصل کیا۔ دونوں نے 18 وکٹیں حاصل کی، مگر میرون کیپ فہیم اشرف کو ملی، جنہوں نے وہاب ریاض سے ایک میچ کم کھیلنے کے باوجود 18 وکٹیں حاصل کی۔ 435 رنز بنانے پر پلیئر آف دی سیریز کا ایوارڈ اسلام آباد یونائٹڈ کے لیو کرونکی کے نام ہوا۔ سیزن 2 کی طرح سیزن 3 میں بھی صرف ایک ہی پلیئر نے سینچری سکور کی اور اس بار پھر یہ اعزاز پشاور زلمی کے کامران اکمل نے ہی حاصل کیا۔ کامران اکمل نے لاہور قلندرز کے خلاف 107 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیلی اور اس طرح وہ پی ایس ایل میں 2 مرتبہ سینچری سکور کرنے والے پہلے بیٹسمین بن گئے۔ ایک اننگز میں سب سے زیادہ وکٹیں لینے کا اعزاز ملتان سلطانز کے عمر گل نے حاصل کیا، جنہوں نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کے خلاف میچ میں 6 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھلائی۔ اس سیزن میں 2 بالرز نے ہیٹ ٹرک کی اور یہ دونوں بالرز نئی شامل ہونے والی ٹیم ملتان سلطانز کی طرف سے کھیلے۔ ان میں جنید خان نے لاہور قلندرز کے خلاف ہیٹ ٹرک کی اور پی ایس ایل میں ہیٹ ٹرک کرنے والے دوسرے بالر بن گئے، جبکہ ملتان سلطانز کے ہی عمران طاہر نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کے خلاف ہیٹ ٹرک کی اور وہ پی ایس ایل کی ہسٹری میں ہیٹ ٹرک کرنے والے تیسرے بالر بن گئے۔ پاکستان سپر لیگ کی تاریخ میں پہلی بار کسی بھی ٹیم نے 10 وکٹوں سے کامیابی حاصل کی۔ یہ اعزاز پشاور زلمی نے لاہور قلندرز کو 10 وکٹوں سے ہرا کر حاصل کیا۔ سیزن 3 کے 2 ایلیمنیٹر میچز قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلے گئے، جبکہ فائنل میچ نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلا گیا۔ یوں کل ملا کر 3 میچز پاکستان میں ہوئے، جبکہ باقی کے تمام میچز متحدہ عرب امارات میں منعقد ہوئے۔ پی ایس ایل سیزن 4 کا آغاز 14 فروری 2019 کو ہوا اور ابتدائی میچ میں دفاعی چیمپئن اسلام آباد یونائٹڈ نے لاہور قلندرز کو 5 وکٹوں سے ہرا کر ٹورنامنٹ میں فتح کے ساتھ آغاز کیا۔ سیزن 4 کا فائنل 2 مرتبہ رنر اپ رہنے والی کوئٹہ گلیڈیٹرز اور 1 مرتبہ ٹائٹل جیتنے والی پشاور زلمی کے درمیان ہوا۔ فائنل میں بالآخر کوئٹہ گلیڈیٹرز نے پشاور زلمی کو بآسانی 8 وکٹوں سے ہرا کر پہلی مرتبہ ٹائٹل اپنے نام کیا۔ کوئٹہ گلیڈیٹر نے یہ میچ 18ویں اوور کی 5ویں بال پر جیتا۔ مین آف دی میچ کا اعزاز کوئٹہ گلیڈیٹر کے محمد حسنین کو دیا گیا، جنہوں نے میچ میں 3 وکٹیں حاصل کی۔ سیزن 4 میں پشاور زلمی کی ٹیم رنر اپ رہی۔ اسلام آباد یونائٹڈ تیسرے نمبر پر، کراچی کنگز چوتھے نمبر پر، ملتان سلطانز 5ویں نمبر پر اور ہمیشہ کی طرح لاہور قلندرز نیچے سے پہلے نمبر پر۔ تیسرے سیزن کی طرح چوتھے سیزن میں بھی 34 میچز کھیلے گئے۔ ان میں سب سے زیادہ رنز بنانے کا اعزاز کوئٹہ گلیڈیٹرز کے آل راؤنڈر شین واٹسن نے حاصل کیا۔ واٹسن نے 12 میچز میں 430 رنز بنائے۔ ٹورنامنٹ میں سب سے زیادہ وکٹیں لینے کا اعزاز پشاور زلمی کے حسن علی نے حاصل کیا، جنہوں نے پورے ٹورنامنٹ میں 25 وکٹیں حاصل کی۔ پلیئر آف دی سیریز کا ایوارڈ کوئٹہ گلیڈیٹرز کے شین واٹسن نے حاصل کیا، جنہوں نے پورے ٹورنامنٹ میں 430 رن سکور کیے اور اس کے ساتھ ساتھ مشکل وقت میں اچھی اننگز کھیل کر ٹیم کی جیت میں اہم کردار ادا کیا۔ پہلے تینوں سیزن میں صرف ایک پلیئر نے ہی سینچری سکور کی تھی، مگر سیزن 4 میں 2 پلیئرز نے سینچری سکور کی۔ کراچی کنگز کے کولنگ انگرام نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کے خلاف 127 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیلی اور ٹورنامنٹ میں ایک اننگز میں سب سے زیادہ رنز بنانے کا اعزاز بھی حاصل کیا، جبکہ اسلام آباد یونائٹڈ کے کیمرون ڈیلپورٹ نے لاہور قلندرز کے خلاف 116 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیلی۔ ایک اننگز میں سب سے زیادہ وکٹیں لینے کا اعزاز اسلام آباد یونائٹڈ کے فہیم اشرف نے حاصل کیا، جنہوں نے لاہور قلندرز کے خلاف 19 رنز کے 6 وکٹیں حاصل کی۔ سیزن 4 کی واحد ہیٹ ٹرک کرنے کا اعزاز بھی اسلام آباد یونائٹڈ کے ہی پلیئر نے حاصل کیا۔ محمد سمیع نے پشاور زلمی کے خلاف 3 بال پر 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کر کے ہیٹ ٹرک مکمل کی۔ محمد سمیع پی ایس ایل کی تاریخ میں ہیٹ ٹرک کرنے والے چوتھے بالر بنے، جبکہ اسلام آباد یونائٹڈ کی طرف سے یہ پہلی ہیٹ ٹرک تھی۔
PSL सीज़न 4 में आखिरी 8 मैचेस पाकिस्तान में करवाने का फैसला किया गया, जिनमें 3 मैचेस लाहौर में जबकि फाइनल समेत 5 मैचेस कराची में होना तय पाए। मगर फरवरी के महीने में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान तब जंग का खतरा लाहक हो गया जब इंडिया के पायलट अभिनंदन ने पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश की तो पाक फिजाइया ने अभिनंदन का तैयारा मार गिराया। दोनों मुल्कों के दरमियान इस तनाव की वजह से और मुमकिन जंग के खदशे के बाइस फिजाई हदूद बंद कर दी गई और तमाम मैचेस कराची में हुए, लाहौर में कोई मैच ना हो सका। PSL के चारों सीजन्स में अब तक सिर्फ 5 सेंचुरी स्कोर हो सकी, जबकि 4 सीजन में 4 बॉलर्स ने हैट्रिक की। कामरान अकमल वाहिद बैट्समैन हैं जिन्होंने 2 मरतबा सेंचुरी स्कोर करने का एजाज़ हासिल किया, जबकि मुल्तान सुल्तान्स वाहिद टीम है जिसके 2 बॉलर्स ने एक ही सीज़न में हैट्रिक मुकम्मल की। इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम ने 2 मरतबा टाइटल अपने नाम किया। पेशावर ज़ल्मी और कोयटा ग्लैडिएटर्स ने एक बार पाकिस्तान सुपर लीग का टाइटल अपने नाम किया, जबकि टूर्नामेंट में लाहौर कलंदर्स ने सबसे ज़्यादा मुस्तकिल मिजाजी का मुजाहरा करते हुए हर सीज़न में आखिरी नंबर पर आने का रिकॉर्ड बरकरार रखा। तो नाजरीन, ये थी पाकिस्तान सुपर लीग के गुज़िश्ता 4 सीजन्स की झलकियाँ। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। पाकिस्तान सुपर लीग का 5वां सीज़न 20 फरवरी से शुरू हो रहा है और सीज़न की ख़ास बात यह है कि इसके तमाम मैचेस पाकिस्तान में होंगे। अगर आप PSL 5 2020 के मैचेस की अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो हमारा YouTube चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने फेसबुक पेज पर शेयर करना ना भूलें। PSL सीज़न 5 के लिए नेक तमन्नाओं के साथ दुनिया उर्दू की टीम को दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।